बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। मार्च की 20 तारीख है और आज आपसे मेरा ये दूसरा इंटरेक्शन है। अहम तरीन खबर है, इमरान खान साहब का अहम तरीन फैसला, इसकी बात करेंगे इस वीडियो में। ये गुज़श्ता कुछ अरसे में इमरान खान साहब ने जो फैसले किए, उनमें सबसे बड़ा फैसला करार दिया जा सकता है। इस वीडियो में इसकी बात करेंगे। इसके साथ साथ कुछ अहम खबरें हैं, वो आपके सामने रखूंगा मैं। लेकिन उनसे पहले दरखास्त आपसे, अपने लिए अलग न्यूज़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अलग न्यूज़ पर भी घंटी का बटन दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अब स्ट्रेट अवे शुरू करते हैं इस वीडियो के अहम तरीन मामले से, इमरान खान साहब के सबसे बड़े फैसले से। इमरान खान साहब ने अडियाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू की और इमरान खान साहब ने यह कहा कि मैं मज़ीद 5 या 6 महीने जेल में रहूंगा, फिर हुकूमत ख़त्म होगी। शरीफ फंस चुके हैं, अगर ये बूट छोड़ते हैं तो इनकी सियासत ख़त्म हो जाएगी। इंतज़ार कर रहा हूँ नवाज शरीफ कब लंदन भागेगा। 23 मार्च के जलसे में शेख रशीद, फजलुर रहमान समेत धांधली की शिकार सब जमातों को दावत देंगे। इमरान खान साहब ने इस मौके पर आरिफ अलवी साहब के हवाले से भी बात की और कहा कि आरिफ अलवी से कोई नाराज़ी नहीं, उसने मामलात हल कराने की पूरी कोशिश की। 9 मई हमें गद्दार साबित करने के लिए प्लान किया गया। सोशल मीडिया समंदर है, हमारे किसी भी ऑफिशियल अकाउंट से शोहदा के खिलाफ कोई ट्वीट नहीं की गई। जिसने सीसीटीवी फुटेज चुराई वही सोशल मीडिया अकाउंट्स के पीछे हैं, इमरान खान साहब की जानिब से ये भी कहा गया है। तो अहम तरीन मामला है। मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि इमरान खान साहब की जमात, ये मुझे खुद जो लोग इसको प्लान कर रहे हैं इमरान खान साहब की हिदायत के मुताबिक, उनसे मालूम हो रहा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुजाहिरे, जलसे और जलसों के बाद मुंतज होगा, उसका नतीजा इख्तिताम पर आएगा एक बड़ी लॉन्ग मार्च की तरफ, एक बड़ी मुहिम की तरफ, जो धांधली के खिलाफ इमरान खान साहब की है। और फिर ये मुहिम जो है, अब की बार हर तरफ, मैंने आपसे क्या कहा था, सहजहती होगी। 3 डायरेक्शंस होगी इसकी। ये सड़कों पर होगी, ये ऐवानों में होगी, ये अदालतों में होगी। धांधली, सबसे बड़ी धांधली हुई है और इस धांधली में जो हारा हुआ उसको सीधा सीधा उठा के बिठा दिया गया कि यही फैसला अवाम का है। तो ये नहीं हो सकता। और इमरान खान साहब इसमें उन लोगों को भी शामिल करके चल रहे हैं कि जिनसे इमरान खान साहब के इख्तिलाफात हैं। पहले भी आपको बताया था, अभी बता रहा हूँ कि फजलुर रहमान साहब के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कहती है कि इनसे जो हमारे मामलात हैं वो इंतखाबात में धांधली और एहतजाज के हवाले से साथ चलने के मामलात हैं। शेख रशीद के हवाले से आपको जो फैसला नज़र आ रहा है, ये बड़ा फैसला है। गुज़श्ता 2 से 3 इंटरेक्शंस में मीडिया से इमरान खान साहब ने ये कहा, और ये चेंज तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन ये इमरान खान साहब का फैसला अब सामने आया है कि किस किस को वापस लिया जा सकता है। इमरान खान साहब ने कहा कि जिन पर तशद्दुद हुआ, जिन्होंने उस तशद्दुद के नतीजे में पार्टी छोड़ी थी, उनमें से बहुत से लोग ऐसे हैं कि जिनको हम वापस लेंगे, उनको केस टू केस देख रहे हैं और ऐसे लोग वापस लिए जा सकते हैं। इमरान खान साहब की जमात के फैसलों में मैं सदाकत अब्बासी साहब के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से मिलने वाली मालूमात की रोशनी में आपको बता सकता हूँ कि सदाकत अब्बासी साहब के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि उन पर शदीद तशद्दुद हुआ है और उनको वापस बिल्कुल लिया जा सकता है। ऐसे ही कुछ और नाम हैं जिनके हवाले से मज़ीद मालूमात सामने आती जाएंगी। तो ये इमरान खान साहब की जमात का मौजूदा हालात में जो फ़ैसले हैं, उनमें ज़ाहिर है कि सबसे बड़ा फ़ैसला है। और इन्हीं फजलुर रहमान के बारे में फवाद चौधरी साहब बार बार कह चुके कि फजलुर रहमान अगर एहतजाज पर आ गए तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो मुहिम है, ये कामयाब हो जाएगी। शहबाज शरीफ की हुकूमत नहीं बच पाएगी। अब इमरान खान साहब कह रहे हैं 5 से 6 महीने में ये हुकूमत चली जाएगी। ये इमरान खान साहब का यकीन है। ऐसा होगा या नहीं होगा, कि मैं अपनी राय अगर आपको दूं तो देखिए, IMF हो गया है, आर्मी चीफ साहब की मुलाकात हुई है। आर्मी चीफ साहब की मुलाकात के हवाले से अहम तरीन है जो अरब न्यूज़ रिपोर्ट कर रहा है, जो हमारा मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, उसमें आपको जो खबर मिल रही है, जाहिर है कि वो खबर हमारी मीडिया ने एक ख़ास अंदाज में दी है। उसमें खबर कम होती है, कई दफ़ा आपको स्टीरियोटाइप जुमले ज़्यादा मिल रहे होते हैं। अभी मैं अरब न्यूज़ से अहम तरीन खबर है, वो भी तमाम के तमाम आपके सामने रखूँगा। अब आ जाइए इस वीडियो के एक और अहम तरीन मामले की जानिब, जो 9 मई है उसके हवाले से
मुलजिमान सुप्रीम कोर्ट से बरी हुए इमरान खान साहब गद्दार कैसे हैं, ये पूछा गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज साहिबान की जानिब से, जस्टिस मंदुख खैल साहब की जानिब से। हुआ क्या, मैं आपके सामने रख देता हूँ। सुप्रीम कोर्ट में 9 मई के वाक़े के मुलजिमान की ज़मानत की दरखास्तों की समाअत हुई है। अदालत ने 5 मुलजिमान की ज़मानत बाद गिरफ्तारी की दरखास्तें 50-50 हज़ार रुपये के ज़मानती मुचलकों के इवज़ मंजूर किए हैं। 9 मई के 5 मुलजिमान की दरखास्तें अदालत ने मंजूर की हैं। FIR में दहशतगर्दी की दफात लगाई गई, जिस पर जस्टिस जमाल मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि क्या आपको पता है कि इंसदाद दहशतगर्दी की दफात किन हालात में लगाई जाती हैं। हाल ही में दहशतगर्दी के वाक़े में एक अफसर की शहादत हुई है, वो दहशतगर्दी का वाक़या है। पिशावर में सानेहा आर्मी पब्लिक स्कूल हुआ, वो दहशतगर्दी का वाक़या है। कोयटा में वकला पर खुदकुश धमाका हुआ, वो दहशतगर्दी का वाक़या है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने हिदायत की कि अपना सियासी खेल सियासी मैदान में लड़ें, अदालतों में सियासी लड़ाई ना लड़ें। जब आतिशी असलहा बरामद नहीं हुआ तो मुतल्लिका शिक का इतलाक नहीं हो सकता, दहशतगर्दी की शिक का इतलाक नहीं हो सकता, ये कहा गया। मुलजिमान के वकील ने कहा कि मुलजिमान का किसी सियासी जमात से कोई ताल्लुक नहीं। ये मुलजिमान के वकील के पार्ट पर गलती थी। जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब ने क्या कहा कि क्या किसी सियासी जमात से ताल्लुक रखना जुर्म है? हमने सियासी जमातों पर, तलबा की यूनियंस पर पाबंदी लगाई, इसलिए हम यहाँ तक पहुँचे हैं। उन्होंने ये कहा कि हुकूमत या रियासत माँ बाप की तरह होती है। माँ बाप नाराज़ हों तो बच्चों को 1-2 थप्पड़ लगाकर राज़ी हो जाते हैं। सबको बंद कर देने से क्या हासिल होगा? वैसे भी 1 साल गुजर चुका है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने पूछा, क्या पहले से कोई फहरिस्त दी गई थी कि इन अफराद को नामजद करें? तफ्तीशी अफसर ने जवाब दिया कि नामजद मुलजिमान रैली में शरीक थे। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने फिर सवाल पूछा, क्या रैली में शिरकत करना जुर्म है? तफ्तीशी अफसर ने बताया कि जमान पार्क लाहौर में, ये मोस्ट इंटरेस्टिंग पॉइंट है, जमान पार्क लाहौर में ड्यूटी पर मामूर एक हेड कांस्टेबल स्पेशल ब्रांच ने बयान दिया कि वहां 9 मई की साजिश तैयार हुई थी। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा, क्या एक हेड कांस्टेबल की बात माने? साबिक वज़ीर-ए-आज़म गद्दार है, क्या इस पर फैसला करने? हम कानून नाफिज करने वाले इदारों की कुर्बानी की कदर करते हैं, मगर निज़ाम को चलने दें। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने भी कहा कि क्या चेक पोस्टों पर बम धमाके करने वालों की साजिश पकड़ी गई? सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत की कि अदालती कार्रवाई के दौरान दी गई ऑब्जर्वेशन से ट्रायल कोर्ट मुतासिर ना हो। अगर किसी और जुर्म में मुलव्विस नहीं तो इन मुलजिमान को जमानत पर रिहा किया जाए। इन मुलजिमान पर 9 और 10 मई की दरमियानी शब फौजी मरकज हमजा कैंप रावलपिंडी में हमले और तोड़फोड़ का इल्ज़ाम था। थाना न्यू टाउन रावलपिंडी में उवैस, नसरुल्लाह, सैफुल्लाह, कामरान और वकास नाम के इन मुलजिमान पर FIR दर्ज की गई थी। ये एक अहम तरीन मामला है। इस मामले के साथ साथ मैं आपको मज़ीद बताऊं कि जब ये बरियत का केस हुआ तो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन को अदालत ने खुद साख्ता कहानी करार दिया और ये भी पूछा गया अदालत की जानिब से कि क्या कोई CCTV फुटेज इन अफराद की मौजूद है। तो पुलिस ने कहा मुलजिमान मौके पर मौजूद थे, उनको गिरफ्तार किया गया। तो पुलिस ने जब ये बताया कि मुलजिमान पर मुकदमा दर्ज किया, मुलजिमान मौके पर मौजूद थे, उनको गिरफ्तार किया गया, तो जस्टिस मंदुख खैल साहब ने कहा कि गिरफ्तारी से कबल इनके नाम कैसे मालूम हुए? यानी जो लोग अभी मौके पर मौजूद थे, आपको इनके नाम कैसे मालूम हुए? अदालत ने कहा पुलिस के पास बयानात के सिवा कोई सबूत है ही नहीं। अब ये भी हुआ कि CCTV फुटेज हमारे पास इसलिए नहीं है कि मुलजिमान ने कैमरे तोड़ दिए थे। एक तो तमाम कैमरे तोड़े नहीं जा सकते, और दूसरा जब कैमरे तोड़ भी दिए जाएं तो कैमरा तोड़ने से पहले की, यानी कैमरे पर डंडा आ रहा है तब तक की फुटेज आपके पास मौजूद है, उसके बाद की नहीं है, लेकिन वहां तक की तो फुटेज आपके पास मौजूद है। अब वो ये कह रहे फुटेज मौजूद नहीं है, ये भी हमारी अदालतों में एक अदद लॉजिक है जो पेश की गई है, और यकीन जानी कि लॉजिक जो है टू सम एक्सटेंट मैं ये कहना चाहूँगा कि ये सुनी भी गई है। तो बड़ा ही दिलचस्प था ये तमाम का तमाम मामला। इसके बाद मामला है जो आप देखिए ज़मीनों का, शहदा की तौहीन पर आजकल बहुत बात हो रही है। अता तारड़ साहब आ जाते हैं, ख्वाजा आसिफ साहब आ जाते हैं, इमरान खान पे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे, किसी भी एक फारिग से अकाउंट पे, आज इमरान खान साहब ने भी बात की इस बारे में, तो किसी भी एक फारिग से अकाउंट पे आप डाल देते हैं कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, ये शहदा की तौहीन कर रहे हैं। काजी फाइज ईसा साहब की अदालत में जो बहरिया टाउन की ज़मीनों का मामला है, बहरिया टाउन की ज़मीनों का मामला मलिक रियाज
ملک ریاض کی زمینوں کا معاملہ جو ہے وہ ہر جگہ کھل رہا ہے. کراچی کا معاملہ آپ کے سامنے ہے, راول پنڈی کا معاملہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ کھلا 2005 سے ان زمینوں کا معاملہ. تو چیف جسٹس صاحب نے پوچھا تو وہ جو ٹرانسفر کے پیپر ہیں ان پر پنجاب حکومت کے کسی نمائندے کے دستخط وغیرہ نہیں ہیں. اور پھر بتایا گیا کہ ملک ریاض نے زمین لی تھی, ملک ریاض نے ڈی ایچ اے کو دی تھی. ڈی ایچ اے کیا کرتا ہے, عدالت نے پوچھا تو بتایا گیا کہ ڈی ایچ اے جو ہے وہ شہیدوں کے اور وہ فوجی افسران اور اہلکار جو زخمی ہو جاتے ہیں مادر وطن کے دفاع میں, ان کے لیے جو ہے وہ زمینیں اور پلاٹ وغیرہ جو ہے وہ مہیا کرتا ہے. اور اس کا ایک سلسلہ ہے, عدالت کو یہ بتایا گیا. تو عدالت نے کہا کہ آپ شہداء کے نام پر جس طرح کا ڈی ایچ اے چل رہا ہے, تو اور ہمیں اندازہ ہے, مطلب آپ ڈی ایچ اے کراچی دیکھ لیجئے, ڈی ایچ اے لاہور دیکھ لیجئے, آپ ڈی ایچ اے پھر مختلف شہروں میں بنتے ہوئے ڈی ایچ ایز دیکھ لیجئے, آپ شبر صاحب کی وہ گفتگو دیکھ لیجئے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جب میں ایف بی آر کو سنبھال رہا تھا تو جنرل باجوہ صاحب آئے, انہوں نے کہا کیا کر رہے ہیں, ہمارا تو سارا کاروبار بیٹھ گیا ہے. تو یہ شبر صاحب نے بتایا تھا. تو چیف جسٹس نے کہا کہ شہداء کے نام پر یہ زمینوں کے کام, یہ کاروبار جو ہیں, یہ ہے اصل میں شہداء کی توہین. یہ شہداء کی توہین جو ہے یہ کرنا بند کر دیجئے. یہ چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا. اس کی کارروائی جو ہے وہ براہ راست دکھائی گئی اور کہا گیا کہ ملک ریاض کا نام جو ہے وہ ہم یہ دکھا رہے ہیں کیونکہ اس نے چینلز بھی خریدے ہوئے ہیں, وہ کوئی دکھاتا نہیں ہے جب اس کے نام پر ہوتا ہے. میں آج دیکھ رہا تھا جنگ کی ویب سائٹ پر, مجھے اس حوالے سے کوئی خاص خبر نہیں نظر آ رہی, دیگر ویب سائٹس پر نظر نہیں آ رہی. جیسے 2-4 چینلز ہیں جو خبر دیتے ہیں, ڈان نیوز اسپیشلی, ڈان نیوز کی ویب سائٹ, ان پہ آپ کو خبر نظر آتی ہے ملک ریاض کے حوالے سے. باقی جگہوں پر ملک ریاض, میں نے پہلے بھی آپ کو بار بار بتایا, نیوز ویل جو ہوتا ہے 1 گھنٹے کا, اور دن میں کوئی 6 سے 8 بلٹنز ہوتے ہیں مختلف چینلز پہ. تو ان نیوز ویلز میں کوئی بھی انڈیویجول ہے نا, جیسے ڈالنس ہے, تو وہ ایک اسپاٹ خریدے گا. اسپاٹ ہوگا 30 سیکنڈز کا, 37 سیکنڈز کا, 27 سیکنڈز کا, وہ اسپاٹ خریدے گا. اور وہ اسپاٹ جو ہے وہ صبح سے اب تک مختلف اس کے ریٹس ہیں, پرائم ٹائم کا الگ ہے, آف پیک کا الگ ہے. ملک ریاض اسپاٹ نہیں خریدتا, ملک ریاض نیوز ویل کا آخری کا کوارٹر خرید لیتا, 15 منٹ, 14 منٹ, 12 منٹ, اور اس کے بعد وہ لمبا ڈاکیومنٹری جیسا اشتہار ملک ریاض کا چلتا ہے. جب اتنے پیسے ملتے ہیں تو پھر ملک ریاض جو ہے اس کا نام چینلز کیسے چلائیں گے؟ ملک ریاض کے ادارے میں جب آپ جائیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ تو ایک الگ, باقاعدہ طور پر ایک الگ اسٹیٹ ہے. وہاں پر آپ کو موبائل لے جانے کی اجازت نہیں ہے, آپ یہ ایکٹیویٹیز نہیں کر سکتے, آپ کی انڈیویجول لبرٹی وہاں پر سلب ہو جاتی ہے. اور جب آپ جا کر دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ ان کے بڑے افسران میں, ہر شہر میں, ہر بحریہ ٹاؤن میں جو مختلف پروجیکٹس ہیں, آپ کو میجر جنرل, لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے کے افسران نظر آئیں گے. کم از کم بریگیڈیئر تو آپ کو کسی نہ کسی بڑی پوسٹ پر کہیں نہ کہیں نظر آ ہی جائیں گے. تو جب یہ ہو رہا ہوگا, اور پھر یہ لوگ جب باقی محکموں سے ڈیل کریں گے, معاف کیجیے گا, جب یہ لوگ باقی محکموں سے ڈیل کریں گے تو ملک ریاض کے معاملات میں ہوگا کیا؟ آپ دیکھیے کہ پھر میجر صاحب آئے ہیں, یہ اگر ہو جائے تو بھی بہت ہوتا ہے, لیکن کسی بھی سرکاری محکمے میں جنرل صاحب آئے ہیں ملک ریاض کے معاملے میں, یا جنرل صاحب کا فون آیا ہے تو بہت ہوتا ہے. تو ملک ریاض تو سپریم کورٹ نے کہا پورا ملک چلا رہا ہے. ملک ریاض تو کراچی سے لے کر راول پنڈی تک ہر جگہ زمینوں کے معاملات میں انوالوڈ ہے. یہ بندہ تو پورا ملک چلا رہا ہے. یہ چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا ہے. اس کے بعد ایک معاملہ ہے نجف حمید پٹواری کا. نجف حمید پٹواری کا معاملہ بڑا دلچسپ ہے. نجف حمید پٹواری جنرل فیض حمید کا بھائی گرفتار ہوا تھا. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ تیز ترین کارروائی کی مثال, جنرل فیض حمید کے بھائی کو سابق نائب تحصیلدار نجف حمید, یہ 12:45 پہ گرفتار ہوا. 11 منٹ بعد اس کے فرار کی خبر آئی. بعد میں پتہ چلا کہ ٹھیک نہیں تھی خبر. 3:30 بجے گرفتاری کی تصدیق ہوئی. 5 بجے تک تفتیش مکمل ہوئی. 5 بجے تک, 3:30 بجے یہ گرفتاری کی تصدیق ہوتی ہے, 5 بجے تفتیش مکمل ہوتی ہے. سینئر سول جج کی عدالت میں اس کی پیشی ہوتی ہے, جوڈیشل ریمانڈ ہوتا ہے, اور درخواست ضمانت 20 مارچ کے لیے, آج کے لیے مقرر ہوتی ہے. اور آج جنرل فیض حمید کے بھائی نجف حمید پٹواری کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی گئی. نجف حمید کو محکمہ اینٹی کرپشن نے 1 اگست 2023 کے مقدمے میں گرفتار کیا تھا اور جوڈیشل کروا دیا گیا. اور اب محکمہ انسداد دہشت گردی, اس نے تفتیش مکمل کر کے کہا یہ ہے. اور نجف حمید پٹواری جو ہے اس کی آپ دیکھیے
کہ ضمانت بعد از گرفتاری منظور ہو گئی، رہائی کے بھی احکامات وغیرہ سب کچھ، نجف حمید پٹواری رہائی آپ کے سامنے بھی آ جائے گا۔ 18 دن اسد طور نے بے گناہ گزارے، عمران ریاض خان کو گھر سے وہ رات کو 12 بجے عمران ریاض خان کو اٹھایا گیا، اس کے بعد جس جگہ کا مقدمہ تھا اس کے بجائے ایک اور تھانے میں لے جا کر رکھا گیا، بے گناہ قید کیا گیا، بار بار تنگ کیا جاتا ہے، اور اس شخص کے گھر پر انٹرنیٹ تک نہ ہو اس بات کو یقینی بنانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یہ ہو رہا ہے جبکہ جنرل فیض کا بھائی ہو دوسری جانب، تو آپ دیکھیے کہ کیسے سسٹم انصاف دینے کے لیے دوڑتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے۔ آخر میں ایک چیز میں آپ کے سامنے اور رکھنا چاہوں گا، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ یہ معاملہ ہے خواجہ آصف کا۔ خواجہ آصف جو ہیں وہ آپ کو بار بار کیا بتا رہے ہیں، خواجہ آصف صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان پاکستان میں طالبان لے آیا، اس لیے پاکستان کے حالات جو ہیں آپ کے سامنے وہ ہیں۔ اب کاظم خان جو ہیں یہ پریزیڈنٹ CPNE یہ رہے، اور کاظم خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت بھی گروپ ایڈیٹر ہیں ڈیلی ٹائمز کے۔ کاظم خان صاحب نے اس بارے میں ایک تحریر لکھی ہے، تو وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ کاظم خان صاحب جب انگلش میں ہیڈ لائن لکھتے ہیں تو خوبصورت ترین ہیڈ لائنز ہوتی ہیں، مختصر اور خوبصورت ترین۔ کاظم خان صاحب نے لکھا، وزیر دفاع خواجہ آصف کا یہ مطالبہ کہ پچھلے دور میں طالبان کے حوالے سے پالیسی پر جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کو پارلیمنٹ میں بلا کر وضاحت لینی چاہیے، ایسے ہی ہے جیسے مکمل ایمانداری سے جیت کر ایوان میں پہنچنے والا کوئی بھی معزز رکن اور پھر وزیر اپنے ماتحت عملے کو حلف اور شرم و حیا پر غیرت سے اپنا سر اونچا کر کے مسلسل لیکچر بلکہ درس دیتا ہوں۔ جس پالیسی کے حوالے سے جناب خواجہ آصف بضد ہیں کہ پارلیمنٹ کو بتایا جائے کہ اس کی منظوری کے وقت جناب شہباز شریف، خاقان عباسی، بلاول بھٹو زرداری اور ہوتی سمیت کئی اراکین ایسے تھے جنہوں نے اسمبلی فلور پر اس حوالے سے کھل کر اپنے ودیعتی علم کی بدولت تقاریر اور پھر تجاویز دیں، جن میں سے کچھ اس پالیسی کا حصہ بھی بنی، اور پھر آخر میں صرف ایک رکن محسن داوڑ کے علاوہ تمام اراکین اور جماعتوں نے اس پالیسی کی حمایت کی جس پر خواجہ آصف اب جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید بانی PTI کو بلانے کی بات کر رہے ہیں۔ TTP کے 5000 خود ساختہ مومنین اور مجاہدین کی واپسی اور پھر ملک عزیز کو ان کا مستقل مسکن بنانے کے حوالے سے جناب خواجہ آصف کی رائے اتنی ہی سچائی پر مبنی ہے جتنی جناب کی ایوان میں نشست۔ اگر کہیں عملی طور پر ایسا ہوا ہو تو کوئی ڈیٹا پاکستان کے عوام کے ساتھ شیئر کیجئے گا تاکہ ہماری تصحیح ہو سکے، چاہے اس ڈیٹا کی صداقت اتنی ہی معتبر کیوں نہ ہو جتنی الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر موجود انتخابی نتائج کے ڈیٹا کی۔ اس سے پہلے کہ پالیسی پر عمل درآمد ہوتا، جناب میاں نواز شریف، شہباز شریف، آصف زرداری کے سیاسی شعور اور تدبر نے کسی بھی غیر سیاسی اور غیر جمہوری قوت کی مداخلت کے بغیر عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا۔ یاد آیا صرف 200 افراد ایسے تھے جو ڈی ریڈیکلائزیشن پروسیس غیر انتہا پسندی پورا کر چکے تھے اور انہوں نے ہر صورت رہا ہونا ہی تھا، انہیں ضرور رہا کیا گیا۔ یہ نہ ماننا بھی صریحتاً بدنیتی اور زیادتی ہوگی کہ جنرل باجوہ کے آخری 2 برسوں میں دہشت گردی کا عفریت چھپتا پھرتا رہا اور پاکستانیوں نے امن اور چین جیسی ناپید نسل کو پھر سے پروان چڑھتے دیکھا۔ TTP کے حوالے سے مرتب کی گئی پالیسی کی جزیات کبھی بھی منظم اور مربوط شکل اختیار نہ کر سکیں کیونکہ عمران خان کی حکومت ختم کر دی گئی۔ ویسے اگر خواجہ آصف سے پھر مخاطب ہوں، آپ کو اعداد و شمار سے شغف ہے جو یقیناً اس الیکشن کے نتیجے کے بعد شدت اختیار کر گیا ہوگا، تو چیک کیجئے گا کہ اس پالیسی کی عملداری سے قبل ہی ملک میں امن و امان کی صورتحال کیا تھی اور دہشت گردی کے واقعات میں کس حد تک کمی واقع ہوئی تھی۔ مان لیجئے کہ عمران خان کے دور حکومت میں بننے والی مگر مکمل عمل درآمد نہ ہونے والی پالیسی حقیقت پسندی پر مبنی تھی، جو اگر مکمل عمل درآمد ہو جاتی تو خطے کا مستقبل یقیناً مستقل امن ہوتا۔ آپ کے مطالبات کی فہرست اگر یوں ہوتی تو میری نظر میں آپ کی اصول پسندی، سچ سے محبت، بے ایمانی سے نفرت، شرم و حیا کے قبلہ و کعبہ جیسے خصائل اور معتبر ہو جاتے۔ نمبر 1، PDM کی 16 مہینے اور پھر 6 ماہ کی نگراں حکومت کی صورت توسیع میں TTP کے حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے؟ جناب شہباز شریف اس وقت کے وزیر دفاع اور جناب نگراں وزیر اعظم آ کر معزز اور لوگوں کے ووٹوں سے منتخب ایوان کو بتاتے تو کیا عوام مطمئن ہوتے کہ انہوں نے صحیح لوگوں کا انتخاب کیا ہے؟ نمبر 2، آپ کو مطالبہ کرنا چاہیے تھا کہ بتایا جائے کس کی بدولت جیش محمد، لشکر طیبہ اور دوسرے جہادی گروہ اور ان کی کارروائیاں منظر عام سے غائب ہیں۔
اس کے ذمہ دار ایوان کے سامنے لائے جائیں، اور ہاں، مدرسہ ریفارمز والوں کے احتساب کا مطالبہ مت بھولیے گا۔ کیا جہادیوں کو کنٹرول کیے بغیر ایف اے ٹی ایف میں وائٹ اسٹیٹس حاصل کیا جا سکتا تھا؟ کیا 2021 اور 2022 دہشت گردی کے نقطہ نظر سے کامیاب ترین سال نہیں تھے؟ اگر شک ہے تو نیکٹا سے اعداد و شمار چیک کر کے ان ذمہ داروں کو ایوان کے سامنے لانا ضروری ہے۔ باقی عوام کی نظروں میں آپ کے مطالبات کی وقت اور اہمیت اتنی ہے جتنی اس جائز اور تصدیق شدہ اسمبلی کی۔ رہے نام اللہ کا، یہ علی کاظم خان صاحب نے خواجہ آصف صاحب کے مطالبات کا خلاصہ کیا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔